बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्रिकेट वर्ल्ड कप के फाइनल के बाद जब ऑस्ट्रेलिया ने इंडिया को शिकस्त दी तो एक तस्वीर बड़ी वायरल हो गई और सोशल मीडिया पे इस पे बहुत ज्यादा क्रिटिसिज्म हुआ। तस्वीर आप सबने देखी होगी। तस्वीर में मिचेल मार्श वर्ल्ड कप ट्रॉफी के ऊपर टांगे सीधी किए हुए बैठा है और अपने हाथ से वो एक फातिहाना उसने गोंसा लहराया हुआ है। ऑस्ट्रेलियन बैट्समैन मिचेल मार्श के बाद जब उसने तस्वीर सोशल मीडिया पे शेयर की तो उसको बहुत ज़्यादा तनकीद का सामना हुआ है और तकरीबन तमाम लोग ही उसको तनकीद कर रहे हैं कि उसने वर्ल्ड कप ट्रॉफी की तजलील की है, इसकी तहकीर की है और इसके ऊपर पांव रखे उसने उन तमाम नेशंस की बेइज्जती की है कि जो इस टूर्नामेंट में जिन्होंने जान तोड़ की बाजी लगाई, जिन्होंने मेहनत की, जिन्होंने खेल खेला और वो वर्ल्ड कप फाइनल तक नहीं पहुंच सके। और वर्ल्ड कप फाइनल में जब इसको ऑस्ट्रेलिया को फतह नसीब हुई तो उसके बैट्समैन ने ये बिहेवियर अपनाया। हुआ ये कि जब वर्ल्ड कप में फतह हुई तो उसके बाद ऑस्ट्रेलियन कैप्टन पैट कमिंस ने अपने इंस्टाग्राम पे मुख्तलिफ तस्वीरें वो अपनी लॉकर रूम की शेयर की और उसमें ये एक तस्वीर भी थी कि जिसमें मिचेल मार्श बैठा हुआ है और अपने बाजू से फातिहाना अंदाज बता रहा है और उसने अपने ट्रॉफी के ऊपर टांगे सीधे किए हुए है और ट्रॉफी को टांगों के नीचे रखा हुआ है। ऑस्ट्रेलियन स्टार बैटर मिचेल मार्श, आप सब उसको जानते हैं और इसने इस वर्ल्ड कप में जो सबसे बड़े छक्के होते हैं उसका एक छक्का भी उसने लगाया। अगर आप इसको एज ए वो देखें कि इसने अपने वर्ल्ड कप ट्रॉफी पे अगर आप तो उसको सामने रखें कि जी वर्ल्ड कप ट्रॉफी है और इसकी इज्जत होनी चाहिए और इसको इसके ऊपर टांगे रखे इसने इसकी बेइज्जती की है, तो मेरे ख्याल में जो भी तकरीबन तमाम लोग जो पुराने बैट्समैन हैं वो भी और सोशल मीडिया पे भी और इंडिया से स्पेशली जो इस पे जो तनकीद हो रही है, तो मेरे ख्याल में वो तनकीद पर जायज नजर आती है कि यार ये बिल्कुल सही है, ऐसा नहीं होना चाहिए। शायद आप भी यही सोच रहे हो कि मिचेल मार्श ने ये बेइज्जती की है वर्ल्ड कप ट्रॉफी की, लेकिन मैं इसको एक दूसरे एंगल से देखता हूं। ये किसी भी टूर्नामेंट में गेम्स की बात करते हैं तो जब आपको मेडल मिलता है, आपको ट्रॉफी मिलती है, तो ये मेडल, ये ट्रॉफी, क्या ये आपको इसकी वैल्यू क्या इस मेटल की है, इस दांत की है कि जिससे ये ट्रॉफी बनी है, ये जिससे वो मेडल बना है। ये जब आप कोई किसी भी डिपार्टमेंट में कोई अच्छा काम करते हैं और आपको कोई सर्टिफिकेट मिलता है तो या शील्ड मिलती है, तो अगर आपका ख्याल ये है कि ये सब कुछ इसलिए किया जाता है कि ये शील्ड मिले, ये हमें मेडल मिले या हमें ट्रॉफी मिले, तो फिर तो शायद आप इसको अपने दिल के साथ रखेंगे, इसको बड़ी इज्जत के साथ रखेंगे और रखना भी चाहिए कि ये एक रिकग्निशन है, ये एक अप्रिशिएशन है। लेकिन जो मैंने कहा कि मैं इसको एक दूसरे एंगल से देखता हूं, वो ये है कि जिस टीम को भी ये ट्रॉफी दी गई या ट्रॉफी दी जाती है, किसी भी टूर्नामेंट में मेडल दिया जाता है, किसी डिपार्टमेंट में अच्छी परफॉर्मेंस पे आपको कोई इनाम दिया जाता है, तब का क्या ख्याल है कि ये आप जो मेहनत करते हैं, जो कुछ आपका मकसद है, वो आपका वो ट्रॉफी लेना है, वो आपका मेडल लेना है या वो आपका प्राइज लेना है, उस प्राइज मनी के पीछे हैं? मेरे ख्याल में ये गलत है। एक्चुअली ये रिकग्निशन होती है आपकी टीम वर्क की, आपके कैरेक्टर की, आपके कैपेबिलिटीज की,
آپ کی ذہنی پختگی کی، آپ کے اسٹرانگ ایٹیچیوڈ کی، اگر آپ ایک ٹیم کے طور پہ کام کریں، اگر آپ میں کریکٹر ہو، اگر آپ میں ڈیڈیکیشن ہو، اگر آپ میں یکسوئی ہو، تو پھر یہ کامیابیاں آپ کو ملتی ہیں۔ تو میرے خیال میں اگر ہم ان چیزوں کو پوجیں گے، ان ٹرافیز کو دیکھیں گے، تو پھر تو یہ لگتا ہے کہ شاید اس کو پاؤں کے نیچے نہیں ہونا چاہیے۔ جس وقت انڈیا نے ورلڈ کپ جیتا تھا تو کپل دیو نے اپنے ورلڈ کپ کو اپنے سر کے اوپر رکھا تھا کہ یہ میرے سر کا تاج ہے۔ بالکل اس نے بھی کوئی برا نہیں کیا تھا، لیکن اگر آپ اس ٹرافی پہ نظر رکھے ہوئے ہیں تو پھر تو ایسا ہی ہے۔ لیکن اگر آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ میرا کریکٹر کتنا اسٹرانگ ہے، میری ڈیڈیکیشن کتنی اسٹرانگ ہے، میری مینٹل ایٹیچیوڈ کتنا ہے، ہمارا ٹیم ورک کتنا ہے، تو پھر میرے خیال میں اس کے معنی کم ہو جاتے ہیں۔ اور پھر ہمیں اس کو دیکھنا چاہیے کہ جس محنت کی بدولت، جس ایٹیچیوڈ کی بدولت، جس کریکٹر کی بدولت آپ کو یہ ٹرافی ملی ہے، دیٹ از اپریشیبل، اور اس کو ہمیں دیکھنا چاہیے۔ ہم نے دیکھا ہے بڑی ٹیمز، بڑے کھلاڑی، وہ ایک سے لے کر دوسرا، تیسرا، چوتھا میڈل لیتے ہیں، ٹرافی جیتے ہیں۔ مقصد ان کا ٹرافی نہیں ہوتا، مقصد ان کو یہ دکھانا ہوتا ہے دنیا میں کہ وی آر دا بیسٹ، آئی ایم دا بیسٹ۔ تو جو بیسٹ کا جو کانسیپٹ ہے، ہمیں اس کو دیکھنا چاہیے۔ جو بیسٹ کی اپنے آپ کو بیسٹ کہلوانے کے لیے جو ڈیڈیکیشن ہے، جو کریکٹر ہے، جو ٹیم ورک ہے، جو سالوں سال کی کاوش ہے، وہ چیز ہے کہ جو ہمیں دیکھنا چاہیے۔ آسٹریلیا اگر 6 بار ورلڈ کپ جیت رہا ہے تو ایسے تو نہیں جیت رہا، اس کے پیچھے اس کے اشروں کی محنت ہے، اشروں کا ایک اس کی کرکٹ ٹیم کی آرگنائزیشن ہے، اشروں کی ان کی ایک پختگی ہے کہ وہ ایک ٹریک پہ جاتے ہیں، جو اپنی غلطیاں کرتے ہیں وہ سیکھ جاتے ہیں۔ یہی آسٹریلیا کی ٹیم اسی ورلڈ کپ میں اس نے 2 میچ ہارے، لیکن فوراً ہی انہوں نے ریکوری کی، اور اس کے بعد جس طریقے سے وہ گئے وہ ہم سب کو یاد ہے۔ افغانستان کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ پوری ٹیم چلی گئی تھی، 7 کھلاڑی اس کے 92-93 رنز پہ چلے گئے تھے، لیکن ڈیڈیکیشن تھی کہ میکسویل ایک ہی بندہ آیا اور وہ پورا کا پورا میچ اٹھا کے لے گیا۔ ریزن کیا تھا؟ ان کی ذہنی پختگی، ان کی ڈیڈیکیشن۔ بلکہ اس تصویر کو دیکھے تو مجھے یہ، جب بھی بچپن سے ہم ایک محاورہ سنتے آ رہے ہیں کہ محنت کرو گے تو کامیابی آپ کے قدم چومے گی، محنت کرو گے تو کامیابی آپ کے قدم چومے گی، اور یہ اس کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ محنت کی، ڈیڈیکیشن کی، آسٹریلین ٹیم نے کامیابی اس کے قدم چوم رہی ہے، کامیابی اس کے پاؤں کے نیچے ہے۔ اور جس فاتحانہ انداز سے وہ اپنا ہاتھ اور اپنا بازو اور اپنا مکہ لہرا رہا ہے، وہ یہی بتا رہا ہے کہ I am proud to be a member of the team who has got character, who has got discipline, who has got mental maturity۔ اور وہ یہ بھی بتا رہا ہے کہ ہماری ڈسپلن، ہماری محنت اس سے آگے جائے گی۔ یہ ہمارا مقصد نہیں ہے، اس سے اور بھی ہم نے آگے جانا ہے، اور بھی ہم نے آگے جانا ہے، اور بھی ہم نے آگے جانا ہے۔ میرے خیال میں یہ آپ کے مائنڈ سیٹ پہ ہے کہ آپ اس کو کس طرح لیتے ہیں۔ اگر گلاس میں آدھا جوس ہے تو آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ آدھی گلاس بھری ہوئی ہے، اور آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ آدھی گلاس خالی ہے۔ یہ آپ کے نظر پہ ہے کہ آپ اس کو یہ سمجھتے ہیں کہ گلاس خالی ہے کہ گلاس بھری ہے۔ تقریباً تمام دنیا یہ کہہ رہی ہے کہ یہ ورلڈ کپ کی بے عزتی ہوئی، یہ ٹرافی کی بے عزتی ہوئی کہ اس کے پہ ٹانگیں رکھیں، اس کے اوپر پاؤں رکھیں۔ میں کہتا ہوں اس نے یہ ثابت کر دیا، محنت کرو گے کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ خدا حافظ۔